अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 29। आज के लेक्चर में हम मजमून शुरू करेंगे मेहनत की बरकतें। मजमून का हमारा टॉपिक क्या है, उन्वान क्या है, मेहनत की बरकतें। सब बच्चों ने उम्मीद है कि ये अपना वर्क जो है, समर पैक जो इनको मिला है, वर्क पैक जुलाई में, ये सब बच्चों ने ले लिया होगा और उसके अंदर आपको ये कंपोज फॉर्म में मजमून मौजूद है। अपने नोट्स ओपन करें, उसमें से देखें मजमून मेहनत की बरकतें। सब बच्चे अपने अपने मजमून अपने सामने रखें ताकि हम मजमून की रीडिंग करेंगे। पूरा मजमून आपको दिया गया है, इसको हम जो है वो पार्ट्स में करके जो है वो पढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट जो है, जिस तरह से आप क्लास में भी थोड़ा थोड़ा किया करते थे, इसी तरह से फर्स्ट पार्ट जो है मैं आज के लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगी, लेक्चर नंबर 29 में। और इसकी जब लर्निंग आपकी अच्छी तरह से हो जाएगी तो फिर हम इसका सेकंड पार्ट और फिर उसकी भी लर्निंग अच्छी तरह से करने के बाद फिर हम उसका थर्ड पार्ट करेंगे। 3 पार्ट्स में हम इस मजमून को करेंगे। तो मजमून की रीडिंग स्टार्ट करते हैं। अपनी पेंसिल, हाइलाइटर वगैरह अपने हाथ में रखें ताकि अगर आपको कोई मुश्किल लफ्ज लगे तो आप उसका मायने जो है ऊपर लिख लें मजमून के ऊपर। अगर कोई मुश्किल इमला का लफ्ज जैसे होता है, लिखने में मुश्किल है, तो उसको आप हाईलाइट कर लें कि इसकी मैंने रिटर्न प्रैक्टिस करनी है इस लफ्ज की। इस तरह से आपको मजमून आसान हो जाता है याद करना। तो शेर से मजमून शुरू है, मेहनत की बरकतें। इसके इन्वान को जो है वो कोई मुश्किल नहीं है। बरकतें बरकत की जमा है, यानी मेहनत की वजह से हमारी काम में, हमारी चीज़ों में, हमारी ज़िंदगी में किस तरह से बरकतें आती हैं, ये हम इस मजमून में पढ़ेंगे। मेहनत करने वाले हाथ रेत में फूल खिलाएं, मेहनत से सब कंकर पत्थर मोती बनते जाएं। इस शेर में शायर क्या कह रहे हैं कि जो मेहनत करने वाले हाथ होते हैं, वो मेहनती लोग जो होते हैं, वो अपनी मेहनत की वजह से रेत में भी फूल खिला सकते हैं। यानी फूल वहीं पे खिलते हैं ना जहाँ पे जरखेज जमीन होती है, मट्टी होती है, जहाँ पे मट्टी में पौधे फूल वगैरह लगते हैं, फल, हर चीज जो है, दरख्त, सब्जा। रेत जो रेतला इलाका होता है, वहां पर पौधे वगैरह या खेत नहीं उग सकते हैं। तो यहाँ पर एक नामुमकिन काम का बता रहे हैं शायर कि जो मेहनत की वजह से इंसान एक नामुमकिन काम को भी मुमकिन बना सकता है। मफहूम इसका ये बनता है शेर का कि मेहनत से, अगर हम मेहनत से काम करेंगे तो कंकर पत्थर भी मोती बनते जाएंगे। यानी कि जो फजूल भी हमें तो जिंदगी में जो फजूल चीजें भी लगती हैं, बेकार चीजें भी लगती हैं, वो भी हमारे लिए कीमती बन जाएंगी अगर हम मेहनत करेंगे उनके ऊपर। तो जिंदगी मुसलसल कोशिश का नाम है, जो लोग मेहनत से काम करते हैं वही मैदाने जिंदगी में कामयाब होते हैं। मैदाने जिंदगी यानी जिंदगी के मैदान में। ये कैसा नुस्खा कीमिया है, नुस्खा कीमिया कीमती नुस्खा। एक ऐसा कीमती नुस्खा क्या होता है, किसी चीज को बनाने का जो अमल होता है पूरा का पूरा। जैसे हम कोई अगर दवा तैयार करते हैं कोई किसी जड़ी बूटी के साथ, या मुख्तलिफ जो है वो जड़ी बूटियों के साथ हम कोई देसी दवा तैयार करते हैं, तो उसको उसके सारे जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, जो उसके सारे अज्जा हैं और उसको बनाने का जो अमल होता है, ये पूरा मिल के जो है वो एक नुस्खा बन जाता है। तो नुस्खा, ये इसको भी मेहनत को भी एक नुस्खा कहा गया है कि एक ऐसा नुस्खा कीमिया यानी कीमती नुस्खा है ऐसा कि जिसने इस पर अमल किया वो कामयाब हुआ। यानी कि ऐसा नुस्खा है कि हम उस पर अमल कर लेंगे तो हम जिंदगी में कामयाब हो जाएंगे। हकीकत है कि जो लोग दिल लगाकर मेहनत करते हैं, दुनिया उनकी तारीफ करती है और मंजिल खुद ही उनकी तरफ खींची चली आती है। आगे अरस्तु का कौल है, मेहनत वो कुंजी है। कुंजी किसे कहते हैं? चाबी को। अब यहाँ पे कुंजी का लफ्ज आप इसका मायने लिखेंगे और इसको आप हाईलाइट भी करेंगे। हाईलाइट मैंने किस लिए करने के लिए कहा है? इमला के लिए, कि जब आपने याद कर लेना है तो उसके बाद उन लफ्जों की आपने इमला की प्रैक्टिस करनी है, ताकि जब आप मजमून को लिखें तो आपकी कोई इमला की गलती ना निकले। तो यहाँ पर कुंजी को आप हाईलाइट भी करेंगे और इसका ऊपर मायने भी लिखेंगे। चाबी वो कुंजी है जो दौलत के दरवाजे खोलती है। यानी ऐसी चाबी है मेहनत जिससे हम बहुत सारी दौलत जो है, उस चाबी को लगाकर बहुत सारी दौलत जो है वो हासिल कर सकते हैं। ऊपर भी जो हमने पढ़ा है उसमें भी हम इमला के अल्फाज को हाईलाइट कर लें, कंकर पत्थर को कर लें, मुसलसल कोशिश,
یہ اتنے مشکل تو نہیں ہے لیکن ٹیتھ کی وجہ سے جو ہے نا وہ آپ کی پریکٹس ہونی چاہیے. کوشش میں کتنے ٹیتھ ہیں, مسلسل میں کتنے ٹیتھ ہیں. اسی طرح سے نسخہ کیمیا کو ہائی لائٹ کر لیں, اس کو لکھنے کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے. اور کھنچی کو کریں, اور منزل کو بھی. منزل میں بھی عام طور پر بچے جو ہیں وہ ایک ٹیتھ بنا دیتے ہیں درمیان میں, تو منزل میں کوئی ٹیتھ نہیں ہے, میم اور اس کے بعد وہ کرو ہے اس کا, اور زے ہے ڈائریکٹ, اور اس کے بعد کنجی. اور یہ کس کا قول ہے؟ ارسطو کا. اس طرح سے بریکٹ میں لکھیں گے آپ, اس کو بھی ہائی لائٹ کر لیں. محنت کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے. عظمت کیا ہوتی ہے؟ بڑائی. کہ ایک دفعہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ اسے کچھ عطا فرمائیں, یعنی کچھ دیں اس کو, کچھ نوازیں اس کو کسی چیز سے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا تمہارے پاس کچھ ہے؟ اس نے عرض کیا ایک کمبل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے بیچ کر ایک رسی اور کلہاڑی لے آؤ. رسی اور کلہاڑی لے کے جب وہ شخص واپس آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جنگل سے لکڑیاں کاٹو, انہیں رسی سے باندھو اور جا کر بازار میں بیچ دو, پھر کچھ دنوں بعد میرے پاس آنا. چند دن بعد وہ شخص دوبارہ حاضر خدمت ہوا یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ نے مجھے بہت اچھا راستہ دکھایا. بھیک مانگنے کی بجائے آپ میرے پاس اپنی محنت کے سبب کا مطلب وجہ سے بہت سے روپے جمع ہو گئے ہیں. سچ ہے کہ محنت میں عظمت اور برکت ہے. بقول شاعر, یہاں پہ آپ شاعر کا حوالہ دے سکتے ہیں. بقول شاعر غریبوں کو محنت کی رغبت دلائی. رغبت دلانا کیا ہوتا ہے؟ مائل کرنا اس کی طرف, انہیں عادت دلانا اس چیز کی, شوق پیدا کرنا. کہ بازو سے اپنے کرو تم کمائی. غریبوں کو محنت کی رغبت دلائی کہ بازو سے اپنے کرو تم کمائی. کمائی کرنا یعنی کمانا. کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح سے غریبوں کو محنت کی طرف راغب کیا, انہیں محنت کی طرف مائل کیا. کیسے رغبت دلائی؟ کہ اپنے بازو سے تم کمائی کرو. جیسا کہ اوپر واقعہ ہم نے پڑھا ہے, اس واقعے کا جو ہے وہ ہمیں اس شعر سے وضاحت پوری طریقے سے ہوتی ہے, اور شعر کی وضاحت اگر ہمیں چاہیے تو ہم اس واقعے کو پڑھ سکتے ہیں. یہاں تک بیٹا آپ لوگوں کا پارٹ 1 جو مضمون کا ہے آپ نے اتنا ہی لرن کرنا ہے. لیکچر نمبر 29 میں آپ کے لیے 2 اشعار ہیں یہاں پہ اس مضمون میں, اور تقریباً 2 پیراگراف ہیں اور ایک قول ہے ارسطو کا. اتنا ہی آپ نے یاد کرنا ہے. سیکنڈ پیراگراف جو ہم نے پڑھا ہے اس میں املا کے لفظ جو ہیں ان کو ہائی لائٹ کریں, جن کی آپ نے خاص طور پر ریٹن پریکٹس کرنی ہے. اس مضمون کو یاد کرنے کے بعد وہ لفظ ہیں محنت کو ہائی لائٹ کر لیں, عظمت, شخص, کمبل, عرض کو بھی کر لیں. بہت سارے بچے جو ہیں جن کی املا بہت زیادہ ویک ہوتی ہے الف سے بھی لکھ دیتے ہیں عرض. وہ عرض اور ہوتا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے چوڑائی. یہ عرض جو ہے عرض کرنا, کہنا کچھ. کمبل کو ہائی لائٹ کیا, بیچ. رسی کو ہم کیوں کر رہے ہیں؟ سین چھوٹی ہے, سی کے جو ٹیتھ کتنے بنیں گے؟ 2 ٹیتھ بنیں گے اور تیسرا کرو ہوگا. کلہاڑی, لکڑیاں, باندھو, راستہ, بھیک مانگنے, سبب, جمع. اور اس کے بعد شعر میں دیکھ لیتے ہیں, رغبت کا لفظ کر لیں اور کمائی. کمائی تو اتنا مشکل نہیں ہے. یہ مشکل لفظ تھے جو میں نے آپ لوگوں کو ہائی لائٹ کروائے ہیں. ہائی لائٹ آپ نے کیوں کی ہے؟ کیونکہ آپ نے ان لفظوں کی املا کی پریکٹس کرنی ہے. پورا مضمون آپ نے جتنا آج کے لیکچر میں آپ کو پڑھایا ہے, لیکچر نمبر 29 میں محنت کی برکتیں کا مضمون کا میں نے ایک پارٹ آپ کو پڑھایا ہے. اس کو آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے. یاد کرنے کے بعد آپ کو جو لفظ ہائی لائٹ کروائے ہوئے ہیں ان کی آپ نے املا کرنی ہے. اور املا بھی جب آپ کی سارے لفظ آپ کی کنفرم ہو جائیں کہ آپ کو لکھنے آتے ہیں, پھر آپ پورا مضمون جتنا یہ پارٹ ہے اس کو آپ لکھ کر دیکھیں گے. بار بار لکھیں گے, ایک بار لکھیں, غلطی ہو رہی ہے پھر دوسری دفعہ لکھیں, تیسری دفعہ لکھیں, جب تک کہ آپ کا پرفیکٹ نہیں ہو جاتا. آپ اس کو بار بار رف پیجز پہ لکھیں اور اپنی امی کو, اپنی باجی کو یا اپنی کسی ٹیوشن ٹیچر کو آپ اس کو چیک کروائیں ان کو,
اور اس کا جو ہے نا اس طرح سے ٹیسٹ دیں. آج کا لیکچر نمبر 29 تھا ہمارا مضمون محنت کی برکتیں پارٹ 1. یہی آپ کی ڈائری ہے لرن مضمون محنت کی برکتیں فرسٹ پارٹ. محنت کرنے والے ہاتھ سے لے کے ریت میں پھول کھلائے, یہاں سے لے کے اور کہاں تک ہے, بازو سے اپنے کرو تم کمائی.